बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो ये हमारी बुक 2 की जो है एक्सरसाइज है। बुक 2 की एक्सरसाइज नंबर 24 है। इसके अंदर मैंने ये जुमले दिए थे और उसके अंदर मैंने फ़ाइल मफ़ऊल ज़माइर की शक्ल में इस बात की मशक़ करवाना चाहा था मैंने कि जब ज़मीर की शक्ल में जो है फ़ाइल और मफ़ऊल आते हैं तो लोग कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। तो ये देखिएगा, मैंने इसीलिए ज़मीरें दी हैं, फ़ाइल की शक्ल में या मफ़ऊल की शक्ल में ज़मीरों का इस्तेमाल किया है। तो जो लोग हमारे ग्रुप में शामिल नहीं हैं वो इसका स्क्रीनशॉट लें और ताकि उनको जो है ताकि फिर वो प्रैक्टिस भी करें, ख़ुद तर्जुमा करें उर्दू से अरबी में, और फिर जो है ना हमारे वीडियो को पूरा देखें कि उन्होंने क्या गलत किया और क्या सही किया। तो हम चलते हैं, किसी स्टूडेंट ने कैसा बनाया हुआ उसको चेक कर लेते हैं। ये देखिएगा, सबसे पहले हमारे सामने होमवर्क है, वो है सिस्टर यास्मीन का। पहला जुमला था हमारा, क्या आपने मुझे पहचाना। क्या जुमला था हमारा पहला? क्या आपने मुझे पहचाना। तो सिस्टर ने तर्जुमा ट्राई की है। ये बुक 1 की स्टूडेंट है, बुक 2 और बुक 1 ये बिल्कुल नहीं है, लेकिन कोशिश बेहतर है इनकी माशाल्लाह। तो इन्होंने बनाया कि हल अरफ्ता अना। तो सिस्टर ये जो है ना, ये सही नहीं है। हल अरफ्ता अना नहीं होता कभी भी, ठीक है ना। और हल अंता अरफ्ती ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। ये दुरुस्त है। अरफ्तनी, अरफ्तनी ये दोनों भी गलत है। इसको जो है ना अपने माइंड से निकाल दीजिए। ये सही है अरफ्ता। देखिएगा, अरफ्ता यानी तूने पहचाना, अरफा यारिफ यानी पहचानना। अरफ्ता का मतलब होता है तुमने पहचाना, और अना का मतलब होता है मैं। लेकिन अरफ्ता और अना दोनों एक साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, है ना, क्योंकि अरफा फ़ेल है और ता जो है उसके अंदर फ़ाइल की ज़मीर है। अरफा फ़ेल और ता उसके अंदर फ़ाइल की ज़मीर है। अरफ्ता तुमने पहचाना, अब किसको पहचाना? मुझे। तो अब अरफ्ता अना नहीं कहेंगे, क्योंकि अना जो है ना ये चूँकि ये फ़ेल हो गया, ये फ़ाइल हो गया, तो मफ़ूल की ज़रूरत है इसको, ठीक है ना। तो मफ़ूल की ज़रूरत है, तो ये अना नहीं इस्तेमाल करते मफ़ूल की ज़मीर के लिए, क्योंकि ये तो मरफ़ू की ज़मीर है, ये तो मंसूब की ज़मीर नहीं है ये, है ना। तो अना के बजाय जो है ना हम नी कहेंगे। हम क्या कहेंगे? नी कहेंगे। अना नहीं कहेंगे बल्कि नी कहेंगे। यी कहे, असल में क्या है वो यी है असल में। असल में क्या है वो, जैसे कि आपने यहाँ लिखा था, आप यहाँ पर भी जो है ना कन्फ्यूज़ हो गई। आपने लिखा था कि हल अंता अरफ्ता, है ना। अ, अब हल अंता की भी ज़रूरत नहीं है, बस लगा दीजिए यहाँ पर, ये दोनों भी हटा दीजिए। ये जैसे कि आपने यहाँ पर तो अरफ्ता और नी असल में है वो यी, जैसे कि आपने लिखा अरफ्ती। तो ये यहाँ पर जो है ना या नहीं लगाएंगे, या और ता के बीच में नून लगा देंगे, क्योंकि अगर डायरेक्ट या इस्तेमाल करेंगे मेरे के लिए तो जो है ना ता के बजाय ते बन जाएगा, मुज़क्कर के बजाय मुअन्नस बन जाएगा, ये अरफ्ते हो जाएगा। अरफ्ता अरफ्ती। अरफ्ता तुमने पहचाना मर्द के लिए, अरफ्ती तुमने पहचाना औरत के लिए। तो ये जो है ना मुअन्नस और मुज़क्कर के अंदर जो है ना फ़र्क हो जा रहा है, वज़न टूटता है इसमें, तो नून ऐड करते हैं, है ना। तो अरफ्तनी, अरफ्तेनी। तो मर्द से अगर कहना हो तो हम कहेंगे अरफ्तनी, अ अरफ्ता, अ अ अरफ्तनी। औरत से कहेंगे अरफ्ती नी, अरफ्तनी, अरफ्तेनी, है ना। तो इस बात को अच्छी तरह ध्यान में रखिएगा। चलिए, आपने दूसरा जुमला बनाया कि मैंने आपको नहीं पहचाना, तो इसकी अरबी आपने बनाई है मा अरफ्तु का। तो ये दुरुस्त है आपका, मा अरफ्तु का, ये सही है। तुमने टीचर से क्या पूछा। अब आपने ये जुमला था उसके बाद हमारा कि तुमने टीचर से क्या पूछा, तो आपने बनाया मादा सअलता अल मुदर्रिसा। तो ये दुरुस्त है आपका जुमला, है ना, ये दुरुस्त है आपका जुमला। बहुत सारे लोगों ने से के लिए मिन लगा देते हैं, तो से के लिए मिन नहीं आता है, सअला के साथ में मिन इस्तेमाल ही नहीं होता है, इसलिए मैं ब्रैकेट में दे दिया करता हूँ। ये देखिएगा, सअला के साथ मैंने कुछ दिया क्या, है ना। तुमने टीचर से क्या पूछा, तो मैंने सअला के साथ कोई हर्फ जर नहीं लगाया। तो अगर मैंने ना लगाया तो फिर आपने भी ने जो है ना नहीं लगाना चाहिए, ठीक है ना। मैं आपको सिखाया जा रहा है कि जो है ना आपको फेल के साथ कुछ इस्तेमाल करे नहीं करे प्रेपोजिशन। तो ये सही है, माज़ा सअलतल मुदर्रिस, है ना। उसके बाद का जुमला है हमारे सामने कि फातिमा ने तुम्हें क्यों मारा। फातिमा ने तुम्हें क्यों मारा, ये जुमला होगा, है ना। तो आपने लिखा कि लिमाज़ा ज़रब्ता, ज़रब्ती का गलत है ये सब, लिमाज़ा ज़रब्ते का ये सब गलत है, सारा कुछ गलत है ये।
लिमादा ज़रबत का होना चाहिए, लिमादा ज़रबत का फातिमतु, है ना, ये गलत है आपका। लिमादा फातिमतु ज़रबता का, ज़रबता का नहीं, ज़रबता का मतलब तुमने मारा सिस्टर, ज़रबता का मतलब तुमने मारा, का मतलब भी तुम ही, तो ज़रबता का तुमने तुमको ही मारा, तुमने खुद को ही मारा है, हो गया है, तो ज़रबता का तुमने मारा तुम ही को, तुमने मारा अपने आप को, और ज़रबती तुमने मारा औरत के लिए, ज़रबती और क, तो ये सारा कुछ जो है ना, ये बिल्कुल जो है ना वो नहीं है, दुरुस्त नहीं है। लिमादा ज़रबत का फातिमतु, ऐसा होगा, लिमादा ज़रबत फातिमतु, लिमादा ज़रबत फातिमतु, और का और की, तो लिमादा ज़रबत का फातिमतु, लिमादा ज़रबत की फातिमतु, ठीक है ना। तो बात समझ में आ गई होगी, कमेंट में बताइए बात समझ में आई क्या आपको। उसके बाद का जुमला है, ये मेरा कलम है, तुमने इसको क्यों तोड़ा, तो इसकी अरबी आपने बनाई है हाजा कलमी। देखिए पहले आपने अलकलमी बनाया था, आपने क्या बनाया था पहले, हाजा अलकलमी, तो अलिफ लाम मुदाफ पर अलिफ लाम नहीं आता है, कलम मुदाफ है, लफ्ज़ कलमुन जो है ना मुदाफ है, और या जो है ना मुदाफ इलैह है, कलमी मेरा कलम। तो जिन जुमलों के अंदर मेरा, मेरे, मेरी, तुम्हारा, तुम्हारे, तुम्हारी, उसका, उसके, उसकी, ये आता है, वो मुदाफ और मुदाफ इलैह होते हैं जुमले, मुदाफ और मुदाफ इलैह के जुमले होते हैं, तो लिहाजा ये मुदाफ है, कलमुन मुदाफ है, या मुदाफ इलैह है, तो कलमी मेरा कलम, कलम मुदाफ और या मुदाफ इलैह, तो इस पर अलिफ लाम आपने लगाया था पहले, बाद में शायद आपको समझ आ गई, कहीं से क्लिक हुआ या जो भी हुआ, कोई मसला नहीं है, तो आपका थॉट प्रोसेस चला यहाँ पर कुछ ना कुछ, तो आपने अलिफ लाम को हटाकर यहाँ दोबारा लिखा, तो ये दुरुस्त है, ये गलत है। नेक्स्ट टाइम याद रखिएगा, मुदाफ पर अलिफ लाम नहीं लगाना है। हमने रूल क्या पढ़ा हुआ है मुदाफ और मुदाफ इलैह का, 3 पॉइंट मैंने बताए थे कि मुदाफ पर कभी अलिफ लाम नहीं आता है, मुदाफ पर कभी तनवीन नहीं आती है, और एक बात मुदाफ इलैह के बारे में बताया था कि वो हमेशा मजरूर होता है, ठीक है ना, तो याद, इसको याद रखना चाहिए। तो हादा कलमी ठीक है, हादा कलमी लिमादा कसरतहू, है ना, ये दुरुस्त है। उसके बाद जो है, उसके बाद का जुमला था हमारा कि ये नई किताब है, क्या तुमने इसको पढ़ा, ये नई किताब है, क्या तुमने इसको पढ़ा, तो आपने बनाया हादल किताबु जदीदुन, हादल किताबु जदीदुन नहीं, हादा किताबुन जदीदुन, अलिफ लाम हटाइए यहाँ से, हादा किताबुन जदीदुन, ये नई किताब है ना, किताबुन मौसूफ, जदीदुन सिफत, ये मौसूफ सिफत है, ये मौसूफ सिफत है, ये नई किताब है, ये नई किताब है, तो नई किताब, किताबुन जदीदुन, ये मौसूफ सिफत है ना, तो मौसूफ सिफत एक जैसे रहते हैं, तो मौसूफ सिफत एक जैसे रहते हैं, तो एक पर अलिफ लाम और दूसरे पर अलिफ लाम नहीं, ऐसा नहीं चलेगा, दोनों से अलिफ लाम को हटाइए। हादा किताबुन जदीदुन हल क़राअतहु, अंता की ज़रूरत नहीं है सिस्टर, अंता को हटा दीजिए यहाँ से, अंता की ज़रूरत नहीं है, क़राता जो हम, जब हम कह रहे हैं क़राता ना, तो जो त कह रहे हैं, ये अंता की ज़रूरत को ख़त्म कर देता है, समझिएगा बात को, है ना। हल क़राअता हु, हल क़राअता हु, तो जब हमने त कहा तो ये अंता की जगह पर ही इस्तेमाल हो रहा है, तो अंता की ज़रूरत ख़त्म हो गई, अब हमें ज़रूरत नहीं है इसकी, हमें, हमारे लिए, तो हल क़राअतहु, है ना। उसके बाद का जुमला है कि ये नई गाड़ी है, कि तुमने इसे कब ख़रीदा, ये नई गाड़ी है, तुमने इसे कब ख़रीदा, तो आपने लिखा हादिही सय्यारतु अल जदीदतु, ऐसा नहीं, दोनों से अलिफ लाम हटाइए, हादिही सय्यारतुन जदीदतुन, ऐसा कहिए, है ना। ये गाड़ी है तो हम क्या बनाएंगे, अगर सिर्फ आपको इतना कहा जाए कि ये गाड़ी है, तो हम कहेंगे हादिही सय्यारतुन, हादिही सय्यारतु थोड़ी कहेंगे हम, है नहीं, तो हादिही सय्यारतुन का मतलब ये गाड़ी है ना, तो मैंने क्या लिखा है, ये नई गाड़ी है, तो सय्यारतुन जदीदतुन कीजिए उसको, फिर हादिही सय्यारतुन जदीदतुन, है ना, मतश्तरैतहा, मता इश्तरैतहा, मतश्तरैतहा, है ना। उसके बाद का जुमला है, तुमने हामिद को कब देखा, तुमने हामिद को कब देखा, तो मता रअयता हामिदन, ये ठीक है, अभी ये जुमला आपका ओके है। ज़ैनब, उसके बाद का जुमला है, ज़ैनब तुमने झाड़ू कहाँ रखी, ज़ैनब तुमने झाड़ू कहाँ रखी, तो ज़ैनबु ऐना वदाअती अलमिकनसतु, अलमिकनसतु आपने मरफू बना दिया सिस्टर, अलमिकनसतु आपने मरफू क्यों बनाया, ये जो है ना मंसूब बनेगा, क्योंकि मफूल है ना ये, वज़ा फ़ेल है, वज़ा यज़ाउ का मतलब होता है रखना, है ना, वज़ा यज़ाउ का मतलब क्या होता है, रखना, वज़ाती का मतलब तुमने रखा, तो वज़ा फ़ेल, ती जो है ना उसके अंदर फ़ाइल है, ये जो ताकि जो ज़मीर है,
تا اور تے کی جو ضمیر ہے یہاں پر فائل ہے یہ، تو وضع فعل تے جو ہے نا فائل والی ضمیر ہے، یہ تے جو ہے نا فائل بن گیا، تو اب اس کو مفعول کی ضرورت ہے، وضع فعل اور تے فائل، تو مفعول کی ضرورت ہے، تو یہ مفعول یہی ہے کہ تم نے رکھا، وضعتی تم نے رکھا، کیا رکھا؟ المکنسۃ، تو یہ مفعول ہے، مفعول منصوب ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے، تو جو ہے نا یہ مکنسۃ نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا، یہ مکنسۃ تو نہیں ہوگا بلکہ مکنسۃ ہوگا، یہ کیا ہوگا، یہ مکنسۃ تو نہیں ہوگا بلکہ مکنسۃ ہوگا، اور زینب کو بعد میں ڈالیے، تو این وضعت المکنسۃ یا زینب، کیا لکھیں گے ہم؟ این وضعت المکنسۃ یا زینب، ٹھیک ہے، اس کے بعد کا جملہ ہے اس کے بعد کا جملہ ہے تم کو یہ خوبصورت بلی کہاں سے ملی، تمہیں یہ خوبصورت بلی کہاں سے ملی، تو آپ نے لکھا اینا وجدتی ہذہ القطۃ، تو پھر آپ نے وہی غلطی کی یہاں پر، پھر دوبارہ وہی غلطی کی آپ نے جو ہے نا اس کو اب جو ہے نا پھر یہی اسٹرکچر یہاں پر بھی ہے، وجد فعل اور تی جو ہے نا فاعل ہے، اینا وجدتی تم نے کہاں پایا، تمہیں کہاں ملی، ہے نا، تو وجد فعل تی فاعل، اب وجد فعل بھی آ گیا یہاں پر، فاعل بھی آ گیا، تو مفعول کی ضرورت ہے، تو مفعول اس کا ہے ہذہ، مفعول کیا ہے اس کا، ہذہ، تو یہ اندر سے منصوب ہے یہ، اب یہ ہذا اور ہذہ کے بعد جو لفظ آتا ہے وہ ہذا اور ہذہ کو فالو کرتا ہے اعراب میں، کیا کہا میں نے، دوبارہ یاد رکھیے گا، لفظ ہذا اور ہذہ جب بھی اسم الاشارہ آتا ہے تو اسم الاشارہ کے بعد اسم الاشارہ کی جو بھی پوزیشن ہوگی اعراب میں، اسم الاشارہ کی، سارے اسٹوڈنٹ یاد رکھے، ذہن میں رکھے بات کو، کہ جملے میں جب بھی اسم الاشارہ استعمال ہوگا تو اسم الاشارہ کی اعرابی حالت یا اعراب کا جو اسٹیٹس ہوگا، چاہے وہ مرفوع ہو، چاہے منصوب ہو، چاہے مجرور ہو، اس کے بعد والا لفظ جو ہے نا اسی حالت کو قبول کرے گا، دوبارہ سنیے گا، اسم الاشارہ کی اعرابی حالت جو بھی ہوگی اس کے بعد جو لفظ آ رہا ہے اس کی بھی سیم اعرابی حالت ہوگی، اگر یہ منصوب ہے تو یہ بھی منصوب ہوگا، یہ مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع ہوگا، یہ مجرور ہے تو یہ بھی مجرور ہوگا، اب یہ دیکھنا ہے ہمیں کہ یہ منصوب ہے کہ مرفوع ہے کہ مجرور ہے، تو یہ منصوب ہے کیونکہ مفعول ہو گیا یہاں پر، وجد فعل تے فاعل اور ہذہ مفعول، تم کو یہ کہاں سے ملا، تم کو یہ کہاں سے ملی، اینا وجدتی یا من اینا وجدتی، ہے نا، تو اینا وجدتی تم کو کہاں سے ملی، ہذہ یہ ہے نا، تو یہ جو ہے نا وجد فعل تے فاعل ہذہ مفعول، اب اس کے بعد جو لفظ آ رہا ہے اس کو جو ہے نا وہی اعراب دیں گے جو اس کو دے رہے ہیں، تو اب اس کا اعراب بن گیا منصوب کا، کیونکہ مفعول ہو گیا، یہ وجد فعل تے فاعل اور ہذہ مفعول، تو مفعول ہونے کی وجہ سے منصوب ہو گیا، تو منصوب ہے تو اس کو بھی منصوب کرنا ہوگا آپ کو، تو اب ہم کہیں گے این وجدتی ہذہ القطۃ الجمیلۃ، القطۃ الجمیلۃ، تو بات امید ہے کہ سارے اسٹوڈنٹ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی، سارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا میرا پورا ویڈیو دیکھا کرے، صرف اپنا ہی ہوم ورک نہ دیکھا کرے صرف، ہے نا، اپنا ہوم ورک دیکھ کر ویڈیو بند کریں گے تو جو ہے نا آپ کو 25% ہی فائدہ حاصل ہوگا، اگر 100% فائدہ اٹھانا چاہتے تو پورا ویڈیو دیکھیے، ہر ایک کے ہوم ورک میں کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے، تو ہر ایک سے کچھ نہ کچھ سیکھنے ملے گا آپ کو، تو برداشت کیجئے اور جو ہے نا دیکھا کرے اس کو، ٹھیک ہے، اس کے بعد کا جملہ ہے، اچھا یہ بات ہماری ختم ہو گئی یہاں پر، تو دیکھیے گا آپ نے یہ جملہ آپ نے صحیح لکھا تھا، اوپر جو ہے آپ نے جو ہے نا اوپر جو غلطی کی اس کا کریکشن نیچے کیا ہوا ہے آپ نے، تو اوکے ہے یہ، ہے نا، اینا وضاحت علمی کا نسا تھا یا زینب، یہ ٹھیک ہے، آپ نے کہیں سے جو ہے نا یہ پھر آپ کو کلک ہوا، میرا خیال ہے کسی دوسرے کا ہوم ورک دیکھا ہوگا آپ نے، تو آپ کو بات سمجھ میں آ گئی کہ آپ نے غلط لکھا ہوا ہے نا، تو بہرحال تو بات کو جو ہے نا ہم آگے چلتے ہیں، نیا ہوم ورک دیکھتے ہیں کس کا ہے، تو اس کے بعد والا جو ہوم ورک ہے وہ ہے ہمارے سامنے سسٹر فریدہ کا، یہ دیکھیے گا، سسٹر فریدہ نے سارا اچھا لکھا ہوا ہے، ان سے بھی کچھ نہ کوئی غلطیاں ہو جاتی ہے لیکن کوشش اچھی ہے ان کی بھی، دیکھیے گا سسٹر آپ نے تم نے ٹیچر سے کیا پوچھا، تم نے ٹیچر سے کیا پوچھا، تو اس کی عربی آپ نے بنائی ماذا سألت من المدرس، تو من نہیں لگے گا، میں نے من لگایا کیا، میں نے جو ہوم ورک دیا ہے، میں نے اردو کے جو جملے دیے ہیں سامنے بریکٹ میں جو ہے نا فعل کا استعمال دیتا ہوں تو اس میں بتا دیتا ہوں آپ لوگوں کو کہ جو ہے نا فعل کے ساتھ کوئی حرف جر لگنا نہیں لگنا ہے، تو میں نے سالہ کے ساتھ میں کچھ لگایا کہ من وغیرہ نہیں لگایا نا، تو آپ نے کیوں لگایا، پھر اس کو فالو کیجئے، اس کو فالو کیجئے، تو ماذا سألت المدرسہ ایسا لکھیے، من کو ہٹائیے
اور من کی وجہ سے آپ نے یہاں زیر لگایا، تو اب من کو ہٹا دیجئے، اس پہ زبر لگائیے، سأل فعل، تا فاعل، مدرس مفعول، ماذا سألت المدرسہ، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پر بھی آپ نے بھی یہ غلطی کی ہے، لماذا ضربتی، آپ نے کیا لکھا ہوا ہے دیکھیے گا، لماذا ضربتی، آپ نے کیا لکھا ہے، لماذا ضربتی کا، آپ نے بھی وہی غلطی کی ہے جو سسٹر یاسمین نے کی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے اور سسٹر یاسمین کے اندر فرق ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ وہ تو نیو ہے، آپ لوگ پرانے ہیں۔ تو لماذا ضربتی کا، تم نے کیوں مارا تم کو، تم نے اپنے آپ کو کیوں مارا، تو یہ ترجمہ ہو گیا نا اس کا۔ تو ضربتا ضربتی کا مطلب کیا ہوتا ہے، تم نے مارا، تم نے مارا، میل فیمیل۔ اور فاطمہ تو اب فاطمہ سے خود ہی پوچھ رہی ہیں آپ تو کہ فاطمہ تم نے اپنے آپ کو کیوں مارا، تو ہم نے تو یہ نہیں کہا کہ فاطمہ تم نے اپنے آپ کو کیوں مارا، میں نے کہا کہ فاطمہ نے تمہیں کیوں مارا، تو فاطمہ نے مارا، ضربت فاطمہ تو، فاطمہ نے مارا، ضربت فاطمہ تو، یہ دیکھیے گا، فاطمہ نے مارا تو کیا کہیں گے ہم، ضربت فاطمہ تو، ہے نا؟ ایسے کہیں گے کہ نہیں، آپ بتائیے مجھے ذرا، آپ ہی بتائیے مجھے، ضربت فاطمہ تو کہیں گے کہ نہیں؟ اور تم کو تو کا ہے نا، کا لگا دیں گے یہاں پر، تو ہوگا کہ لماذا ضربت کا فاطمہ تو، یہ بہت آسان ہے سمجھنا، اتنا کوئی مشکل نہیں ہے، یہ کوئی اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے، لماذا ضربت کا فاطمہ تو، ہے نا؟ تو چلیے گا، بات سمجھ آ گئی ہوگی، بتائیے کامنٹ میں بات سمجھ آئی کہ یہ جملہ سمجھ میں آیا کیا آپ کو، ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد کا جملہ، یہ میرا قلم ہے، تم نے اس کو کیوں توڑا، تو ہادہ قلمی لماذا کسرتہ، یہ ٹھیک ہے۔ یہ نئی کتاب ہے، کیا تم نے اس کو پڑھا، تو ہادل کتاب و جدیدن، آپ نے جو ہے نا یہ تو پورا جو ہے نا غلط کر دیا، یہ ہوگا ہادہ کتاب جدیدن۔ اگر آپ کو کہا جائے، آپ سے کہا جائے کہ صرف اتنی عربی بنا کے دیجیے مجھے کہ یہ نئی کتاب ہے، یہ نئی کتاب ہے، تو آپ کیسے بنائیں گی، ایسے ہی بنائیں گی آپ، ہادل کتاب و جدیدن ایسا بنائیں گی عربی آپ؟ نہیں، یہ نئی کتاب ہے تو بنے گی عربی اس کی ہادہ کتاب جدیدن، یہ کتاب ہے تو اس کی عربی کیا بنے گی، آپ بتائیے ذرا، یہ کتاب ہے تو آپ عربی کیا بنائیں گے، یہ کتاب ہے ہادہ کتابن، اور یہ نئی کتاب ہے ہادہ کتابن جدیدن، یہ ایسے ہی بنائیں گے آپ، ہادہ کتابن جدیدن، تو بہت آسان ہے نا یہ تو جملہ، بک 1 والا جملہ ہے نا یہ تو، ہم تو بک 2 کے اندر چل رہے ہیں، ماشاءاللہ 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 سے، ہم تو بک 2 کے اندر چل رہے ہیں نا۔ تو یہ اب تو جو ہے نا جملوں کو سمجھا کریں نا آپ، ہے نا، جملوں کو سمجھا کریں آپ۔ تو یہ کتاب ہے ہادہ کتابن، یہ نئی کتاب ہے ہادہ کتابن جدیدن، تو ہادل کتاب جدیدن، آپ نے تو اس کو، آپ نے جو ہے نا اس کو کچھ کر دیا اور اس کو تو کچھ اور ہی کر دیا، اس کو بیچارے پر ظلم کیا آپ نے بہت زیادہ، ٹھیک ہے نا؟ موصوف صفت ایک جیسے ہوتے ہیں، یہ موصوف ہے، یہ صفت ہے، کتاب موصوف، کتاب موصوف، جدید صفت، موصوف صفت ایک جیسے ہوتے ہیں، ہے نا؟ لکھیے اپنے نوٹ بک میں ڈائری میں کہ موصوف اور صفت ایک جیسے ہوتے ہیں، اور اس کی ایک مثال لکھیے کہ ہادہ کتاب جدید، کتاب موصوف جدید صفت، موٹے پین سے لکھیے اپنے نوٹ بک میں موصوف اور صفت، ٹھیک ہے؟ اقراتہ، تو ایسا ہوگا جملہ۔ اس کے بعد یہ نئی گاڑی ہے، تم نے اسے کب خریدا، پھر اس کے اندر آپ نے جو ہے نا پھر وہی کام جو ہے نا آپ نے کیا ہے، یہاں پر آپ نے کیا لکھا ہے، اگر صرف آپ سے کہا جائے کہ یہ گاڑی ہے تو کیا بنائیں گے آپ، اگر آپ سے کہا جائے کہ یہ گاڑی ہے، اس کی عربی بنائیے، تو آپ کیا بنائیں گے، آپ کو بنانا ہوگا کہ ہذہ سیارۃ، ہم بک 1 میں یہی پڑھ رہے تھے، تو ہذہ سیارۃ کیوں بنایا آپ نے یہاں پر، ہذہ سیارۃ کیوں بنایا آپ نے، یہ گاڑی ہے ہذہ سیارۃ، یہ نئی گاڑی ہے ہذہ سیارۃ جدیدۃ، تو آپ نے بنایا کہ یہ ہذہ سیارۃ جدیدۃ، ہے نا، متشتریتہ، تو یہ بنے گا جملہ اصل میں ایسا، ہذہ سیارۃ جدیدۃ متشتریتہ۔ تو جملوں کو درست کیجئے، موصوف صفت کے اندر آپ کو جو ہے نا محنت کی ضرورت ہے، میں نے جو ہے نا آپ کے لیے نوٹ نہیں لکھا ہے، بہرحال آپ اپنے نوٹ بک میں لکھیے کہ آپ سے جو ہے نا موصوف اور صفت کے اندر جو ہے نا گڑبڑ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ نیکسٹ ٹائم یاد رکھنا پڑے گا، اس کا نوٹس میں اپنے پاس بنا کے رکھ لوں گا، تاکہ نیکسٹ ٹائم مجھے یاد رہے کہ موصوف صفت میں آپ سے غلطی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد کا جو جملہ ہے، تم نے حامد کو کب دیکھا، تو آپ نے لکھا ہے متی رأیت حامدا، یہ ٹھیک ہے۔ زینب تم نے جھاڑو کہاں رکھی، این وضعت المکنست یا زینب، یہ ٹھیک ہے۔ تم کو یہ خوبصورت بلی کہاں ملی، تو آپ نے لکھا من این وجدت هذه القطة الجمیلة، آپ نے دیکھے گا قطۃ الجمیلۃ کو مرفوع کیوں کیا، ریزن کچھ سمجھا آپ کو، جب ہم کسی لفظ کو مرفوع یا منصوب یا مجرور بناتے تو اس کا ریزن بھی سمجھ میں آنا چاہیے کہ نا ہمیں، اگر ہمیں ریزن نہیں سمجھ میں آیا ہے اور آپ نے بغیر سمجھے جو ہے نا بغیر سمجھے ہم نے اس کو مرفوع منصوب مجرور کر دیا، تو پھر
اس میں تو مزہ نہیں آئے گا نا. سمجھ کر مرفوع کیجئے، سمجھ کر منصوب کیجئے، سمجھ کر جو ہے نا مجرور کیجئے. تو آپ نے کیا سمجھ کر اس کو مرفوع کیا وہ بتائیے ذرا مجھے کامنٹ میں، ہے نا؟ کیوں آپ نے مرفوع کیا ہے اس کو، ذرا بتائیے مجھے. یہ یہاں پر ہوگا من این وجدتا، تم کو کہاں سے ملا، تم نے کہاں پایا. من این وجدتا، تم نے کہاں سے پایا. کیا اب وجدہ فعل، تا اس کے اندر فاعل، تو وجدہ فعل آ گیا اور تا اس کے اندر فاعل آ گیا، تو اب اس کو مفعول کی ضرورت ہے صرف، اور وہ مفعول ہے ہادہی. میں نے جو ہے نا سسٹر یاسمین کے ہوم ورک میں نے سمجھایا ہوا یہ، ٹھیک ہے. تو اس کو جا کر دیکھیے دوبارہ، سسٹر یاسمین کے ہوم ورک کو دیکھیے، جا کے پیچھے پلٹیے. سسٹر یاسمین کے ہوم ورک میں نے کیا سمجھایا ذرا سمجھیے اس کو، ٹھیک ہے نا. اور کامنٹ میں بتائیے کہ میں نے کیا سمجھایا اس میں، ٹھیک ہے. چلیے ہم آگے دیکھتے ہیں. یہ سسٹر سحر فاطمہ کا ہوم ورک ہے، ماشاءاللہ ان کا ہوم ورک جو ہے نا سارا کچھ بہتر ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سارے جملے ان کے درست ہیں، زبردست. تو میں نے ان کو 3 اسٹار دیے ہوئے ہیں. اور جو ہے نا سسٹر، دیکھیں ایک زمانے میں ایک سسٹر سحر بھی جو ہے نا آپ لوگوں کی طرح تھی ایک زمانے میں، اور انہوں نے میرے ویڈیو دیکھے غالباً، اور ان کو بات سمجھ میں آ گئی، اور ماشاءاللہ انہوں نے دلچسپی محنت سے محنت بھی کی ہے، دلچسپی کے ساتھ محنت بھی جاری رکھی انہوں نے. تو آج جو ہے نا وہ سمجھ کر لکھتی ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیے کہ یہ سسٹر کس کا ہوم ورک ہے، سنم کا. تو سسٹر سنم بھی کوشش کر رہی ہے ماشاءاللہ. سسٹر آپ نے لماذا، آپ نے کیا لکھا ہوا ہے، فاطمہ نے تمہیں کیوں مارا، تو آپ نے بھی وہی غلطی کی ہے. لماذا ضربتا کی، سارے لوگوں نے جو غلطی کی آپ نے بھی تو وہی غلطی کی ہوئی ہے. لماذا ضربتا، تم نے کیوں مارا، کی تم کو، تم نے اپنے آپ کو کیوں مارا. لماذا ضربتا کی، آپ نے جو ہے نا ایک ہی انسان کو جو ہے میل بھی بنا دیا اور فیمیل بھی بنا دیا آپ نے. یہ دیکھیے گا، ضربتا یعنی تم نے مارا، کے کا مطلب بھی تم کو ہی. تو لماذا ضربتا کی، تم نے خود کو کیوں مارا، تم نے اپنے آپ کو کیوں مارا. اور ضربتا مرد کے لیے اور کے عورت کے لیے. تو ایک انسان کو آپ نے مرد بھی بنا دیا اور عورت بھی بنا دیا، آدھا آدھا، ہے نا. تو یہ تو جملہ کریش ہو گیا آپ کا. تو جملہ صحیح بنے گا لماذا ضربت کا، لماذا ضربت کا فاطمہ. تو فاطمہ نے مارا، جملہ کیا ہے ہمارا، فاطمہ نے تمہیں کیوں مارا نا. تو فاطمہ نے کیوں مارا، فاطمہ نے کیوں مارا، لماذا ضربت فاطمہ. اگر صرف اتنا بنایا جائے، آپ سے کہا جائے کہ بھی فاطمہ نے کیوں مارا، تو ہم کیا بنائیں گے، لماذا ضربت فاطمہ. کیا بنائیں گے ہم، لماذا ضربت فاطمہ، ایسا بنائیں گے کہ نہیں ہم. ضربت فاطمہ، فاطمہ نے مارا، فاطمہ نے مارا، ضربت فاطمہ، اور فاطمہ نے تم کو مارا، تو ضربت کا فاطمہ، ضربت کا فاطمہ. تو امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. نیکسٹ ٹائم جو ہے نا ایسی غلطی نہیں ریپیٹ کرنی ہے. تو یہ دیکھیے گا آپ کے پاس جو ہے نا میں نے اس سے پہلے جو نوٹس آپ کے لیے لکھے ہوئے تھے ریمارکس، پھر جو ہے نا تمرین 20 کے اندر بھی آپ نے جو ہے نا ضمائر کے ساتھ فاعل مفعول کا استعمال میں نے ریمارک کیا تھا. اس کے بعد 21 کے اندر بھی آپ نے وہی غلطی کی، ضمائر کے ساتھ فاعل مفعول. پھر یہ 24 چل رہی ہے، اس کے اندر بھی آپ اسی مسٹیک کو ریپیٹ کر رہی ہیں، فاعل مفعول فاعل مفعول. تو ضمائر کے ساتھ فاعل مفعول، ضمائر کے ساتھ فاعل مفعول، ضمائر کے ساتھ فاعل مفعول. یہ ہوم ورک جو ہے نا یہ دیکھیے گا ریپیٹ جو ہے نا آپ کی غلطی ریپیٹ ہو رہی ہے سیم، ہے نا. 3 مرتبہ آپ کی یہ غلطی ریپیٹ ہوئی ہے. تو جو ہے نا یہ جو ہے نا ابھی نیکسٹ ٹائم ریپیٹ نہیں ہونی چاہیے، یاد رکھیے اس کو. اس کے بعد ہے یہ جملہ، یہ میرا قلم ہے تم نے اس کو کیوں توڑا. تو ہادہ قلمی لماذا کسرتہ، یہ جملہ صحیح ہے. اس کے بعد ہے یہ جو ہے نا ہادہ قلم، یہ میرا. اس کے بعد یہ نئی کتاب ہے، کیا تم نے اس کو پڑھا. تو آپ نے لکھا ہے ہادہ الکتاب الجدید، ایسا نہیں، ہادہ کتاب جدید، یہ صحیح ہے. ہادہ کتاب جدید اقرأتہ، انت کی بھی ضرورت نہیں ہے، انت کی بھی ضرورت نہیں. قراتا جب ہم کہہ رہے ہیں قراتا، تو اس کے اندر انت آ گیا کہ نہیں آ گیا. قراتا یعنی تم نے پڑھا، تو انت کی ضرورت نہیں ہے. تو اب ہم کہیں گے اقرأتہ. تو جملہ صحیح آپ کا یہ ہے، ہادہ کتاب جدید اقرأتہ، انت کو نکال دیجئے. اس کے بعد جملہ ہے یہ نئی گاڑی ہے، تم نے اسے کب خریدا. تو آپ نے بنایا ہادہ السیارۃ الجدیدۃ، ایسا نہیں. یہ گاڑی ہے تو ہم کیا بنائیں گے، یہ بک 1 کا جملہ ہے ہمارا. تو یہ گاڑی ہے تو ہم بنائیں گے ہادہ سیارۃ، اور یہ نئی گاڑی ہے تو ہم بنائیں گے ہادہ سیارۃ جدیدۃ. تو یہ نئی گاڑی ہے تو عربی کیا بنے گی اس کی، ہادہ سیارۃ جدیدۃ کہیں گے نا ہم، ہے نا. تو بک 1 میں یہی پڑھا ہے نا ہم نے. تو یہ تو بک 1 کا جملہ ہے آپ کا. آپ بک 2 کے اندر بک 1 کی مسٹیک کیوں کر رہی ہیں آپ، ٹھیک ہے.
تو हादिही सय्यारतुन जदीदतुन मतश्तरैतहा, ठीक है। और उसके बाद का जुमला है तुमने हामिद को कब देखा, तो आपने बना मता रअयत हामिदन, ये जुमला ठीक है। उसके बाद जो ज़ैनब तुमने झाड़ू कहाँ रखी, तो ऐना वज़अती अलमिकनसतु या ज़ैनबु, मिकनसतु क्यों होगा भाई, मिकनसतु क्यों होगा, मरफू क्यों बना दिया आपने, ज़रा बताइए मुझे, मुझे आप बताइए कि ऐना वज़अती अलमिकनसतु, तो अलमिकनसतु को आपने जो है ना मरफू क्यों किया। जब हम किसी लफ्ज़ को मरफू या मंसूब या मजरूर करते हैं तो उसका कोई रीज़न होता है कि नहीं, तो यहाँ पर क्या रीज़न है, आपने अलमिकनसतु को मरफू कर दिया है ना, ये तो मफ़ऊल है। वज़अ फ़ेल, ते फ़ाइल, ते की ज़मीर फ़ाइल है, वज़अ फ़ेल है, ते फ़ाइल है, और अलमिकनसा उसका मफ़ऊल बन गया, अलमिकनसता होगा, मफ़ऊल होने की वजह से मंसूब होगा। तो ऐना वज़अती अलमिकनसता या ज़ैनबू, है ना, तो यहाँ पर भी आपने वही काम किया हुआ है। तो मिकनसतुन को जो है ना आपने मंसूब, तो फ़ाइल देखिएगा, फ़ाइल मफ़ूल पर तवज्जो करने की ज़रूरत है, फ़ाइल मफ़ूल और ज़माइर के साथ में, इसीलिए मैंने ज़माइर के साथ में प्रैक्टिस करवाई आपसे, है ना। तो अब देखिएगा आपकी लिस्ट जो है ना लंबी हो रही है उसकी ना, फ़ाइल मफ़ूल को तवज्जो कीजिए। उसके बाद का जुमला है तुमको ये खूबसूरत बिल्ली कहाँ मिली, तो ऐना वजदत हादिही, अब वही गलती आपने यहाँ पर भी रिपीट की है, ऐना वजदत हादिही अलक़ित्ततु अलजमीला, तो अलक़ित्ततु अलजमीला तो आपने मरफू क्यों कर दिया भाई, ये तो मंसूब है ना, मफ़ूल है ना, ये मफ़ूल है ना, ये हादिही के से बदल हो गया ना ये। तो मैंने आपको जो है ना अभी बताया ना, सिस्टर यास्मीन को होमवर्क में इस बात को मैंने अच्छी तरह समझाया है। आप वापस जाइए और सिस्टर यास्मीन का नंबर 1 है ना, वीडियो जहाँ से शुरू हो रहा है सिस्टर यास्मीन के होमवर्क से, आप वहाँ जाइए और ज़रा मैंने क्या कहा है इसके बारे में ज़रा सुनिए उसको, और जो है ना मुझे कमेंट में बताइए कि मैंने क्या बताया है उसमें, ठीक है, ज़रा मुझे बताइए। तो ये मरफू क्यों गलत है और मंसूब क्यों होगा, आप ज़रा बताइए मुझे, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखें तो आपको समझ में आएगी बात। उसके बाद का होमवर्क है हमारा सिस्टर उम्मे उमैर का, तो माशाल्लाह सिस्टर उम्मे उमैर का होमवर्क पूरा का पूरा अच्छा है माशाल्लाह, सारा कुछ अच्छा है इनका। तो मैंने जो है ना इनको 3 स्टार दे दिए अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह इन्होंने सारे जुमले अच्छे लिखे हुए हैं, ठीक है, सारे जुमले इनके बहुत दुरुस्त हैं, तो इनकी अरबी बेहतरीन है माशाल्लाह। उसके बाद का होमवर्क है सिस्टर रुबीना खानम का, ठीक है। तो इन्होंने भी जो है ना माशाल्लाह इनका भी होमवर्क ठीक है, इनको भी 3 स्टार दिए मैंने। ये देखिए सिस्टर आपने जो है ना यहाँ पर गलती की हुई है, हादल किताबुल जदीद क्यों लिखा आपने, हादा किताबुन जदीदुन ना, ये बुक वन वाली गलती आपने भी की है ना सिस्टर रुबीना, आपने तो जो है ना बुक वन वाली गलती क्यों रिपीट की है, ये नई किताब है तो अरबी क्या बनेगी इसकी, हादा किताबुन जदीदुन। अगर आपको कहा जाए, आपसे कहा जाए कि ये किताब है तो आप अरबी क्या बनाएंगे, हादा किताबुन, ये किताब है हादा किताबुन, ये नई किताब है हादा किताबुन जदीदुन, तो आपने हादल किताबु जदीदुन, हादल किताबुल जदीदु क्यों कहा आपने, हादा किताबुन जदीदुन क़रअतहू, वही काम आपने यहाँ पर भी किया। आपसे पूछा जाए, बुक वन में हम आपसे पूछते थे कि ये गाड़ी है तो आप क्या बनाते थे, हादिही सय्यारतुन, है ना, और ये नई गाड़ी है तो हादिही सय्यारतुन जदीदतुन कहते थे हम। तो आपने यहाँ पर बुक वन को आप यहाँ आकर बुक वन को भूल गए आप फिर दोबारा, ठीक है ना। तो हादिही बुक वन को लेके चलिए साथ में, ठीक है, हादिही सय्यारतुन जदीदतुन मतश्तरैतहा, अदरवाइज सारे जुमले आपके दुरुस्त हैं। उसके बाद का जो होमवर्क है वो सिस्टर शाफ़िया का है, शाफ़िया सिस्टर शाफ़िया भी माशाल्लाह इनकी भी जो है ना कोशिश अच्छी है माशाल्लाह, अभी अभी लिखने लगी हैं माशाल्लाह, ये पता नहीं कब से सीख रही हैं अरबी, मुझे नहीं पता। सिस्टर शाफ़िया आप अपने बारे में बताइए कि आप जो है ना अरबी कब से सीख रही हैं हमारे साथ में, और आपने अरबी जो है ना हमारे साथ कितनी अरबी सीखी, हमारी क्लास ज्वाइन करके आपको कितनी अरबी समझ आ गई है, वो ज़रा बताइए कमेंट में, ठीक है। और जो है ना देखिएगा आपने अच्छा लिखा माशाल्लाह, आपने यहाँ पर गलती की है सिस्टर, ठीक है। लिमाज़ा ज़रबतो का ऐसा नहीं, फ़ातिमा ने हमने अरबी क्या उर्दू क्या पूछी है, फ़ातिमा ने तुम्हें क्यों मारा, तो मैंने यहाँ पर तो लिख कर दिया ना ब्रैकेट में आपको, ज़रबत लिख कर दिया ना मैंने आपको, और आपने लिखा भी है ज़रबत, तो लिमाज़ा ज़रबत का फ़ातिमा, तो ऐसा होगा। तो आपने यहाँ पर तो बराबर लिखा, और मैंने जो गाइड किया था आपको, ये मैं ब्रैकेट में जो देता हूँ आपकी हेल्प करता हूँ यहाँ पर मैं, है ना, ये हेल्प लाइन है आपकी, ब्रैकेट में जो कुछ भी वो हेल्प लाइन है आपकी, तो आप हेल्प लाइन को क्यों नहीं इस्तेमाल करती हैं यहाँ पर। तो लिमाज़ा ज़रबतु क्यों लिखा आपने, लिमाज़ा ज़रबतु, मैंने क्यों मारा, ज़रबतु यानी मैंने मारा,
लिमाज़ा ज़रब्तु, मैंने क्यों मारा, का तुमको, मैंने तुमको क्यों मारा। तो जुमला क्या हो गया अब इसका, इसकी अरबी उसका तर्जुमा क्या होगा, लिमाज़ा ज़रब्तु का, मैंने तुमको क्यों मारा। और ये तो फिर नॉनसेंस हो गया, ये तो फातिमा का फातिमा की कोई ज़रूरत नहीं रही यहाँ पर अब, है ना। तो जुमला जब कहेगा फातिमा ने तुम्हें क्यों मारा, तो उसकी अरबी होगी लिमाज़ा ज़रबत, लिमाज़ा ज़रबत फातिमतु, फातिमा ने मारा, ज़रबत फातिमतु, फातिमा ने तुम्हें क्यों मारा, लिमाज़ा ज़रबत का फातिमतु। तो उम्मीद है कि बात समझ आ गई होगी, समझ कर लिखा करे जुमले, ठीक है। उसके बाद जो है ना, ये नई किताब है, क्या तुमने इसको पढ़ा। तो यहाँ पर भी वही गलती की आपने, मैंने ब्रैकेट में कराता कराते दिया था कि नहीं, तुमने पढ़ा तो तुमने इसको पढ़ा, क्या तुमने इसको पढ़ा, तो तुमने पढ़ा कराता कराती, तुमने पढ़ा कराता कराती। तो अब यहाँ पर आपने क्या लिखा, आप ही ज़रा मुझे बताइए कि आपने दुरुस्त लिखा है क्या। ये यहाँ तो आपने लिखा है कराता, लेकिन यहाँ पर लिख दिया आपने करातू। तो अकरातु हूँ, आपने क्या लिखा है, अकरातु हूँ, क्या मैंने उसको पढ़ा। हादा किताबुन जदीदुन, ये नई किताब है। अकरातु हूँ, क्या मैंने उसको पढ़ा। तो ऐसा ये दुरुस्त है कि जुमला आपका समझ कर लिखा करें। उसके बाद जो है ना, सिस्टर नुसरत हयात का होमवर्क है हमारे सामने, माशाल्लाह सिस्टर नुसरत हयात ने भी अच्छा लिखा हुआ है। तो इन्होंने सिस्टर, आपने सिर्फ जो है ना यहाँ पर ज़ैनब तुमने झाड़ू कहाँ रखी, इसकी अरबी यूँ बनेगी, ऐन वज़अती अलमिक नसता, है ना, वज़अत नहीं, सिस्टर आपने क्या लिखा हुआ, वज़अत, वज़अत नहीं, वज़अती ना, हम पूछ रहे हैं ना फातिमा से। जब हम पूछते हैं किसी से, त और तो कहते हैं हम, याद रखिएगा माइंड में। जब हम किसी से पूछते हैं, जब हम किसी से बात करते हैं, जब हम किसी से एड्रेस करते हैं, किसी से मुखातिब होते हैं, तो उसको त या ते कहते हैं हम, है ना। तो ऐना वज़अता, तुमने कहाँ रखा, ऐना वज़अती, ऐना वज़अता, है ना। तो वज़अत कहेंगे तो थर्ड पर्सन हो जाएगा ना, है ना, थर्ड पर्सन हो जाएगा ये। तो हमारे सामने कोई बंदा हो, बंदी हो, उससे बात कर रहे हो, तो ता और ते कहेंगे हम, ऐना वज़अता, ऐना वज़अती, वज़अत नहीं, याद रखिएगा इस बात को। तो जब भी जुमले के अंदर तो जब किसी से बात कर रहे हो हम, तो त और ते को इस्तेमाल कीजिए आप। तो ऐना वज़अती अल मिकन, यहाँ पर अलिफ लाम लगाइए, यहाँ पर अलिफ लाम हटाने का क्या रीज़न रहा आपके माइंड में, ज़रा बताइए मुझे, आपने अलिफ लाम क्यों हटाया यहाँ से। मैंने इससे पहले रूल बताया हुआ है कि जो भी नाउन होते हैं, जो भी नाउन होते हैं, उस पर अलिफ लाम लगाया करें आप। और जो है ना, सिर्फ दो तीन रीज़न मैंने बताया कि दो तीन रीज़न ऐसे होते हैं जिनकी वजह से अलिफ लाम हट जाता है। वो दो तीन रीज़न माइंड में रखिए कि अलिफ लाम क्यों हटा दिया जाता है, अदरवाइज़ अलिफ लाम लगाया करें। तो अलिफ लाम हटाने का रीज़न याद रखिए, अदरवाइज़ लगाया करें आप, ठीक है ना। तो ऐन वज़अती अलमिक नसता या ज़ैनबू, ठीक है ना। जैसे इंग्लिश के अंदर द के अंदर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, द कहाँ लगाना चाहिए और कहाँ नहीं लगाना चाहिए, तो पूरी ज़िंदगी कंफ्यूज रहते हैं, है ना, कि वहाँ द लगाऊँ कि ना लगाऊँ। तो वैसे अरबी में लोग जो है ना, अलिफ लाम के बारे में पूरी ज़िंदगी कंफ्यूज रहते हैं, लगाऊँ ना लगाऊँ। तो ये चीज़ जो है ना, तवज्जो करने से आती है, और ज़्यादा से ज़्यादा जब आप रीडिंग करेंगे तभी आएगी ये बात, है ना। वैसे मैंने आपकी हेल्प किया, आप लोगों को गाइड किया हुआ है कि अलिफ लाम कहाँ ना लगाएं, है ना। चलिएगा, आपका होमवर्क अदरवाइज ओके है, ठीक है। ऐन वजदत हादल क़ित्तल जमीला, ये ठीक है। ऐन वजद हादल क़ित्तु, ये आपने क्यों लिखा हुआ है, ये पता नहीं, आपने क़ित्तु लिखा है, ये गलत है, ये दुरुस्त है आपका, बस याद रखिए, ऐन वजदत हादल क़ित्तल जमीला, ठीक है, ओके। अदरवाइज उसके बाद का होमवर्क है हमारे सामने, ये आखिरी के दो होमवर्क के बाद ख़त्म होगी इंशाल्लाह हमारी। ये होमवर्क है हमारा, सिस्टर, आपने सिस्टर अपना नाम नहीं लिखा है यहाँ, सिस्टर रेहाना है गालिबन ये, ठीक है। तो आपका भी होमवर्क ओके है अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर रेहाना, आपने जो है इसके अंदर गलती की हुई है, इसको दुरुस्त कीजिए आप। ये बुक वन वाली गलती है आपकी, है ना। तो बुक वन वाली गलती आपने भी की हुई है। ये नई किताब है, हादा किताबुन जदीदुन होगा कि नहीं होगा, ये नई किताब है, हादा किताबुन जदीदुन, ये नई गाड़ी है, हादिही सय्यारतुन जदीदतुन। तो बुक वन वाली गलती आपने की हुई है, ठीक है ना। अदरवाइज ओके। सिस्टर, ये सिस्टर सबरीना का होमवर्क है। तो ये देखिएगा सिस्टर, आपने गलत किया हुआ है यहाँ पर। क्या आपने मुझे पहचाना, तो उसकी अरबी होगी अरफ्तनी, क्या होगी इसकी अरबी, अ अरफ्तनी, है ना, ऐसा नहीं होगी। अंत अरफ्ती नहीं होगा, ती नहीं होगा, अरफ्तानी, अरफ्तानी, अरफ्ताई नहीं होगा, अरफ्तानी होगा। उसके बाद है माँ अरफ्तू का,
اس کے بعد آپ نے من نہیں لگانا ہے. میں نے من لگایا تھا کہ ہوم ورک میں نے جو جملے دیے اردو میں جا کر چیک کیجئے. بریکٹ میں نے جو سالتا سالتے دیا ہوا ہے تو من لگایا کہ اس کے ساتھ میں نے. تو جب میں نے نہیں لگایا تو آپ نے کیوں لگا دیا بھائی؟ میں نے تو آپ کو ہیلپ کی تھی، پھر آپ نے ہیلپ کیوں نہیں لی وہاں؟ ہے نا؟ تو سالہ کے ساتھ من نہیں آئے گا. اردو کے جملے کو مت دیکھیے آپ اردو کے جملوں کو مت دیکھیے کہ یہاں پر سے ہے تو وہاں من لگا دیجئے اٹھا کے. ہے نا؟ اردو کو نہیں دیکھنا ہم نے. تم نے ٹیچر سے کیا پوچھا تو یہ سے کے لیے آپ نے من لگایا، اس کو نہیں. سالہ کے ساتھ من آتا ہی نہیں ہے. اسالتا ہے نا، ماذا سالتا آ نہیں ہوگا نا. پھر تم نے ٹیچر سے کیا پوچھا تو ماذا سالتا آ تھوڑی ہوگا. اسالتا کا مطلب ہوگا کیا تم نے پوچھا. آپ کو اردو کے جملوں کے اندر فرق نہیں سمجھ میں آیا ابھی تک. تم نے ٹیچر سے کیا پوچھا، تم نے ٹیچر سے کیا پوچھا. ماذا سألت المدرس، ماذا سألت المدرس، ایسا جملہ ہوگا. ٹھیک ہے، لکھ کر بتائیے میں نے کیا بتایا. ٹھیک ہے. تو اسألت کا مطلب ہوگا کیا تم نے پوچھا، تو ایسا نہیں ہے نا. اس کے بعد ہے فاطمہ نے تمہیں کیوں مارا تو لماذا ضربتی یا فاطمہ تو آپ نے یہاں غلطی کی ہوئی ہے، غلط ہے نا یہ. فاطمہ نے تمہیں کیوں مارا، فاطمہ نے تمہیں کیوں مارا. تو فاطمہ نے مارا لماذا ضربت، اور کا تم کو لماذا ضربت کا. تو یہ جملہ یوں بنے گا لما ضربت یا لما ضربت کا. کیا بنے گا ہمارا جملہ؟ لما ضربت کا فاطمہ لما، ایسا جملہ بنے گا ہمارا. یہ دیکھیے گا تو ہمارا جملہ یوں بنے گا لما ضربت کا فاطمہ ضربت کا، ضربت فاطمہ فاطمہ نے مارا. فاطمہ نے کیوں مارا؟ لما ضربت فاطمہ اور تم کو کا، تو لما ضربت کا فاطمہ. یہ دونوں غلط ہے آپ کے. ٹھیک ہے. یہ میرا قلم ہے، ہادہ قلم ہے. لماذا کسرتا ہوں یا لما کسرتا ہوں، یہ لماذا بھی لکھ سکتے ہیں اور لما بھی لکھ سکتے ہیں. لما کسرتا ہوں، لماذا کسرتا ہوں. ٹھیک ہے نا، دونوں لکھ سکتے ہیں. یہ نئی کتاب ہے، کیا تم نے اس کو پڑھا؟ ہادہ کتاب جدید اقرأتہ، یہ درست ہے، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، یہ درست ہے. اس کے بعد یہ نئی گاڑی ہے، تم نے اسے کب خریدا، یہ غلط ہے. ہادہ سیارۃ جدیدۃ، یہ غلط ہے. ہادہ سیارۃ جدیدۃ، یہ بک ون والا جملہ ہے، موصوف صفت کا جملہ ہے یہ، بک والا، بک ون کا ہے نا. بک ون کو ساتھ میں لے کے چلیے آپ لوگ سب. تو جملہ یوں ہوگا ہادہ سیارۃ جدیدۃ متشتریتہ. آپ نے یہ بھی غلط لکھا ہے، اشتریتہ. بریکٹ میں نے کیا لکھ کر دیا آپ کو، آپ نے لکھا نا بریکٹ میں نے جو لکھ کر دیا ہے اشتریتہ، تم نے خریدا اشتریتہ. تو آپ نے یہاں پر کیوں نہیں لکھا ویسا اشتریتہ، آپ نے ایسا لکھنا چاہیے تھا اشتریتہ. ہاں آپ نے کیا کیا لکھ دیا ہوا یہاں، اشترتا. ہاں آپ نے بہت کچھ لکھ دیا ہوا اس میں، تو یہ سارا غلط ہے. آپ لکھے اشتریتا متشتریتا، ہے نا. لکھ کر دکھائیے ذرا مجھے میں نے کیا بولا ہوا ہے. اس کے بعد آخری جملہ ہے، اچھا یہ زینب تم نے جھاڑو کہاں رکھی تو این وضعتی المکنست یا زینب، الف لام لگائیے یہاں پر. اس کے بعد تم کو یہ خضر بلی کہاں سے ملی، این وجدتی ہذہ القطۃ، نہیں القطۃ ہے نا، القطۃ الجمیلۃ. این وجدتی ہذہ القطۃ الجمیلۃ. القطۃ الجمیلۃ غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ سسٹر یاسمین کے ہوم ورک میں نے سمجھایا ہوا ہے بالکل، جہاں سے میں نے ویڈیو شروع کیا ہوا ہے. شروع میں ویڈیو دیکھیے اور سارا ویڈیو دیکھا کریں آپ بھی. سارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا پورا ویڈیو دیکھا کریں. آپ لوگ پورا ویڈیو دیکھتے کہ نہیں، ذرا مجھے کامنٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگ صرف اپنے ہی ہوم ورک دیکھ کے جو ہے نا ویڈیو بند کر دیتے ہیں. ویڈیو بند کریں گے تو آپ کا نقصان ہوگا. ٹھیک ہے نا. چلیے گا ہم اپنی بات کو یہ ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.